बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं और आपकी खिदमत में सलाम पेश करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज के लेसन में भी हम रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाले जुमले जो हम अक्सर औक़ात अपनी गुफ्तगू में इस्तेमाल करते हैं वही सीखेंगे। सब अमीर हैं, तुत्ती सोनो रिक्की सब अमीर हैं। रिको अमीर, रिक्की जमा के लिए यूज़ होगा। तुत्ती सब के सब, तमाम के तमाम। कुछ गरीब हैं, अल्कुनी सोनो पोवेरी कुछ गरीब हैं, यानी सारे के सारे अमीर नहीं हैं बल्कि कुछ गरीब ही हैं। अल्कुनी सोनो पोवेरी, कुछ गरीब भी हैं। सारे खिलाड़ी हैं, तुत्ती सोनो जोकातोरी सारे खिलाड़ी हैं। सारे डॉक्टर हैं, तुत्ती सोनो दोत्तोरी, सारे डॉक्टर हैं, तुत्ती सोनो दोत्तोरी। कुछ हमारे हैं, अल्कुनी सोनो नोस्त्री, कुछ हमारे हैं, अल्कुनी सोनो नोस्त्री। कुछ तुम्हारे हैं, अल्कुनी सोनो वोस्त्री, अल्कुनी सोनो वोस्त्री कुछ तुम्हारे हैं। यानी ये लोग, ये खिलाड़ी, ये डॉक्टर, सब के सब लोग कुछ हमारे हैं और कुछ तुम्हारे हैं। अल्कुनी सोनो नोस्त्री ए अल्कुनी सोनो वोस्त्री, कुछ हमारे और कुछ तुम्हारे हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। यहाँ सब है, तुत्तो चिक्वा यहाँ सब है, तुत्तो सब चिक्वा यहाँ है। यानी यहाँ दुनिया की हर चीज़ मैसर है, मौजूद है। आप दूसरे लफ्ज़ों में इस तरह कह सकते हैं, तुत्तो चिक्वा यहाँ सब है। आप यकीन करें, ले क्रेदे, आप यकीन करें, ले क्रेदे। क्रेदरे होता है वर्ब जिसका मतलब होता है यकीन करना। ले क्रेदे आप यकीन करें। यो क्रेदो तू क्रेदी, लुई क्रेदे ए ले क्रेदे वो लड़का या वो लड़की, या आप यकीन करें। यहाँ बाहर है, चे प्रीमावेरा बाहर है। फूल हैं, चे सोनो फ्योरी फूल हैं। अगर एक फूल हो तो चे उन फ्योरे, चे सोनो फ्योरी यहाँ फूल हैं। सब दोस्त हैं, सोनो अमीची सब दोस्त हैं। आप ऐसे भी कह सकते हैं, तुत्ती सोनो अमीची सब के सब दोस्त हैं। तुत्ती सोनो अमीची या खाली सोनो अमीची सब दोस्त हैं, हम दोस्त हैं। इनके जुमले बिल्कुल करेक्ट हैं। कोई दुश्मन नहीं, नेसुनो नेमीको कोई दुश्मन नहीं, नेसुनो नेमीको कोई दुश्मन नहीं। फिर रिपीट करते हैं। यहाँ सब है, तुत्तो चिक्वा, ले क्रेदे आप यकीन करें। चे प्रीमावेरा यहाँ बाहर है, चे सोनो फ्योरी यहाँ फूल हैं, सोनो अमीची सब दोस्त हैं, नेसुनो नेमिको कोई दुश्मन नहीं है। यानी यहाँ सब के सब लोग अपने हैं, दोस्त हैं, यहाँ कोई दुश्मन नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट जुमले की तरफ बढ़ते हैं। ये सामान किसका है? दकिए क्विस्ता बगालियो, दकिए क्विस्ता बगालियो ये सामान किसका है? दकिए किसका है, क्विस्ता बगालियो ये सामान, ये बैग वगैरह जो पड़ा हुआ है ये किसका है, ये किसकी मलकियत है? कौन लाया है? किया पोर्तातो, कौन लाया है? किया पोर्तातो। अगर आपने ये पूछना हो कि ये सामान किसका है और ये कौन लाया है तो आपने ये जुमले यूज़ करने हैं। यहाँ जगह खाली है, क्वाचे पोस्तो लिब्रो यहाँ जगह खाली है। पोस्तो जगह, लिब्रो खाली है। यहाँ सब महंगा है, क्वाचे तुत्तो कारो, क्वी तुत्तो कारो यहाँ सब महंगा है, यहाँ सारी चीज़ें महंगी हैं, एक्सपेंसिव हैं। रोशनी कम है, ला लूचे ए पोको और रोशनी कम है, रोशनी थोड़ी है। पानी मीठा है, अक्वाए दोल्चे, पानी मीठा है, लक्वाए दोल्चे,
اگر یہاں ہو کہ پانی بالکل صاف ہے تو آپ نے ایسے جملہ بنانا ہے اکوائے پولیتا، اکوائے پولیتا پانی صاف ہے۔ یا اگر آپ ایسے کہیں کہ یہ پانی جو ہے یہ ٹوٹی کا ہے تو آپ نے کہنا ہے questo acqua è di rubinetto، questo acqua è di rubinetto، یہ پانی جو ہے یہ ٹوٹی کا پانی ہے۔ اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے نیکسٹ جملے کی طرف۔ اب کھا لو اورا مانجی پورے، اورا مانجی پورے اب کھا لو، تم یہ کر لو گے، riesci di farlo، riesci di farlo تم یہ کر لو گے، یعنی یہ کام تھوڑا مشکل ہے، تھوڑا پیچیدہ ہے، تم میں اتنی صلاحیت ہے، قابلیت ہے کہ تم یہ کر لو گے۔ riesci di farlo، riesci di farlo اس وقت یوز کیا جاتا ہے جب کوئی کام تھوڑا مشکل ہو، تھوڑا پیچیدہ ہو، کرنے میں کوئی دشواری پیش آئے، اس وقت یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ riuscire، riuscire، riesci di farlo، تم یہ کام کرنے میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ اسے کال کر لو، کیا مالو، کیا مالو اسے کال کر لو، کیا مارے کال کر لو، کیا مالو اس کو کال کر لو۔ تم نے سونا نہیں، نان دیوی dormire، نان دیوی dormire تم نے سونا نہیں، dormire سونا، نان دیوی dormire تم نے سونا نہیں، یعنی ابھی سونے کا وقت نہیں ہے، ابھی بہت سے کام پڑے ہیں کرنے کے لیے، لہٰذا تم نے سونا نہیں۔ وہ نکل آیا ہے lui è uscito، lui è uscito وہ نکل آیا ہے۔ وہ بھاگ رہا ہے lui sta correndo، lui sta correndo وہ بھاگ رہا ہے۔ پھر ریپیٹ کرتے ہیں اب کھا لو اور مانجی پورے، تم یہ کر لو گے riesci di farlo، اسے کال کر لو کیا مالو، تم نے سونا نہیں نان دیوی dormire، وہ نکل آیا ہے lui è uscito، وہ بھاگ رہا ہے lui sta correndo، correre ہوتا ہے بھاگنا، lui sta correndo وہ بھاگ رہا ہے۔ پھر نیکسٹ جملہ ہے ہائی تو سے تم کو کھانسی ہے، ہائی تو سے تم کو کھانسی ہے، تو سے کھانسی، تو سیرے کھانسی کرنا، کھانسنا، ہائی تو سے تم کو کھانسی ہے، دوے میو پیاتو میری پلیٹ کدھر ہے، دوے میو پیاتو میری پلیٹ کدھر ہے، اسے ختم کرو، فنیشی لو، فنیشی لو اسے ختم کرو، فنیرے ہوتا ہے ختم کرنا، فنیشی لو اسے ختم کرو، ایو فنیش کو میں ختم کرتا ہوں، تو فنیشی تم ختم کرتے ہو، فنیشی لو اسے ختم کرو۔ پہلے ہی اندھیرا ہے، اے جا بوئیو، اے جا بوئیو پہلے ہی اندھیرا ہے، جا پہلے سے ہی، بوئیو اندھیرا، وہ جیل چلا گیا، اے انداتو ان پریجیونے، وہ جیل چلا گیا، اے انداتو ان پریجیونے، اے انداتو چلا گیا ان پریجیونے جیل میں۔ پھر ملتے ہیں چے ویدیامو دوپو، پھر ملتے ہیں، پھر ملاقات کریں گے، چے ویدیامو دوپو، پھر ریپیٹ کر لیتے ہیں، تمہیں کھانسی ہے، ہائی تو سے میری پلیٹ کدھر ہے، دوے میو پیاتو، اسے ختم کرو، فنیشی لو پہلے ہی اندھیرا ہے، اے جا بوئیو، اے جا بوئیو پہلے ہی اندھیرا ہے، وہ جیل چلا گیا، اے انداتو ان پریجیونے، اے انداتو ان پریجیونے وہ جیل چلا گیا، پریجیونے جیل۔ پھر ملتے ہیں چے ویدیامو دوپو، چے ویدیامو دوپو پھر ملتے ہیں، پھر ملاقات کرتے ہیں۔ Questo era di lezione di oggi amici, ci vediamo con nuovo lezione, arrivederci, addio۔ تو دوستو آج کا لیسن یہیں پہ ختم کرتے ہیں اور آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔